सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा लुटा गए ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए वफादार बन के आधार बढ़ के वफादार बन के कर वफा गए ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा हर हाल सईदार रल्ले निभाई हर हाल सैनाल रल्ले निभाई हर हाल सईदार रल्ले निभाई हर गल बेते दर दर पहुंचाए हर गल नबी दे दर दर पहुंचाए हर गल बेते दर दर पहुंचाए कुरान रब दा देता गवाही कुरान रब दा देंदा गवाही कुरान रब दा देंदा गवाही बाबा लगिया और निभावे ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही सईदी रिसालत दे ऐनी गवाह सईदी रिसालत दे ऐनी गवाह सईदी रिसालत दे ऐनी गवाह हुबदार सईदे ए दिल रुबाया हुबदार सईदे ए दिल रुबाया हम रब दी सारे सिद को सजाए कसम रब दे सारे सिद्ध को सजाए कसम रब दे सारे सिद को सजाए सोहने मोहम्मद ओ दिल रंगा गए ओ सही तो सहाबा जिद जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा जिन जो सारे यारी ओ नबी नो प्यारे पर यारे गार ते क्या कहने जिन्हों मंगिया लड़का बेदा पढ़ के उस उम्र जरार ते क्या कहने ओ जिंदा हद महबूब बुदा हथ बड़िया उस्मान दे प्यार दे क्या कहने ते जनु ताहिर आका भी रखे हैदर करार दे क्या कहने जैदा मदनी सही उस्ताद होवे ओ शागिर्द नाकाम नहीं होंदे किने रब ताला इम्तिहान जिन्हा दे ओ इंसान भी आम नहीं होंदे ते करे मदह खुद कुरान जदी ते कदिए बदनाम नहीं होंदे ताहु तैयब भी तारीफ करेंदे ए जे मोहसिन खाम नहीं होंदे सजदे अंगारा ते हंस के संगे अंगारा ते हंस के संगे बलदे कड़ा वच ओठी बेगम गए बलदे करावत थोड़े बेगम गए बलदे कड़ा वच ओठी बेगम गए इस्लाम दा ओ रख दे भरम गए इस्लाम दा रख दे बारम गए इस्लाम दा ओ रख दे बारम गए सही दे इशारा ओठी सीधा गए सही तो सहाबा जिन जान लुटा गए ओ सही तो सहाबा बड़ी प्यारी गाल शांट कट खड़ा करेंदा टाइम खड़ा बचेंदा जा गए बदर विच हाथ विच है छड़ियां बुलंद आवाज नाल सुभान अल्लाह जागे बदर विच हाथ विच छड़िया जागे बदर विच हाथ विच छड़िया सर नाल कीवे लड़ाया है लड़िया सर नाल कीवे लड़ाया है लड़िया सर नाल कीवे लड़ाया है लड़िया पूरा भी रश के करे दिया खड़िया बे रश्क करें दिया कर
آکے سبحان اللہ. نعرے تکبیر بلند آواز نال نعرے تکبیر شان رسالت عظمت صحابہ نعرے تکبیر. میرے بھائیو جی حضرت فرمے دے پین میں صرف دو شیر پڑھ کے گال ختم کرنا ہی گال آکھنا چاہنا. گال کیا آکھنا چاہنا ووٹ امانت تھی وے پرچی امانت تھی وے ایندہ امین کون ہی وے دکھائے ورنہ اے ایم پی اے ایم این اے جیڑا کم اگو ون کرے سن تیڑا حصہ بھی شامل ہو سی. ای وقت حقدار مولوی اے متھو کو آکھنا چاہنا میرا فرض بڑھ دے میں دسی وینا اگو تھوڑی مرضی توجہ کرنا. صحابہ کونن توجہ دنال اے ہر میدان وچ یک جان ہوندے ہر میدان وچ یک جان ہوندے ہر میدان وچ یک جان ہوندے ایک میں تو ود کے قربان ہوندے ایک میں تو ود کے قربان ہوندے ایک میں تو ود کے قربان ہوندے کہ کافر حیران ہوندے ایک کافر حیران ہوندے ایک کافر حیران ہوندے. ہر حال اسلام دا کر دی سیدوں صحابہ جد جان لٹا گئے ہو سیدوں صحابہ. آخری گال کیا کرنا میرے اللہ فرمائے قرآن دے اندر انہاں وانگو تھوڑا ایمان ہو سی تب قبول ہو سی انہاں وانگ تیڑا ایمان ہووے ہر حال پختہ ایمان ہووے ہر حال پختہ ایمان ہووے ہر حال پختہ ایمان ہووے کامل والا ول انسان ہووے کامل والا ول انسان ہووے کامل والا ول انسان ہووے. طیب عبادت قرآن سیدوں صحابہ جد جان لٹا گئے ہو سیدوں صحابہ